15 शाबान पीर के दिन 15 बार पढ़ लेना, शाम तक 15 करोड़ हाथ में होंगे, यकीन ना आए तो आजमा लो। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मोहतरम नाजरीन, आज 15 शाबान पीर के दिन जो शख्स ये दुआ 15 बार पढ़ता है, अगर उस बंदे को 15 करोड़ की भी जरूरत हो तो वो भी मिल जाता है। अगर यकीन नहीं तो एक बार इस अमल को करके देखिएगा। ये बड़ा मुख्तसर सा, बड़ा आसान सा अमल है। ये दुआ सिर्फ आपने अपने हाथ की उंगलियों पर गिनकर 15 बार पढ़नी है। ये चंद सेकंड का अमल है, आपको माला माल कर देगा, आपके हालात बदल देगा, आपका मुकद्दर संवार देगा। इसलिए नाजरीन, वो शख्स बड़ा किस्मत वाला होगा जो आज 15 शाबान पीर के दिन जो भी आप मांगेंगे इंशाअल्लाह वो आपका मुकद्दर कर दिया जाएगा। इसलिए अगर आपके ऊपर आज 15 करोड़ का भी कर्जा है तो ये दुआ पढ़ते ही आपके इस पैसों का, आपके इस कर्जे का गैब से इंतजाम हो जाता है। तो नाजरीन, इस अमल को आपने कुछ इस तरह करना है, क्योंकि ये अमल हर मुश्किल और हर महम के लिए काफी होता है। हर किस्म की मुश्किल से बंदे को निजात मिल जाती है। और जिस बंदे ने इस अमल को कर लिया इसी तरह जिस तरह मैंने बताया है, तो इंशाअल्लाह वो बंदा कभी भी किसी मैदान में नाकाम नहीं होता। कामयाबी उस बंदे का मुकद्दर बन जाती है। और हमारे एक बुजुर्ग का तो इस अमल के बारे में यहाँ तक कहना है कि जो बंदा इसको पढ़ता है अल्लाह ताला उस बंदे से राजी हो जाता है और वो इस बंदे को अपने कहर से निजात अता फरमाता है। और वो अल्लाह ताला उस बंदे के सारे गम मिटा देता है, सारी बुराइयां उसको, इस बंदे को महफूज कर लेता है। यानी कि हर किस्म की बुराई इस बंदे के वजूद से खत्म हो जाती है और इस बंदे की तबीयत में अच्छाई आना शुरू हो जाती है। अगर इस बंदे की किस्मत में रिज्क ना हो तो अल्लाह ताला रिज्क इस बंदे के मुकद्दर लिख देता है। और इस अमल की एक खुसूसियत ये भी है कि वो शख्स जो बीमारी से लड़ रहा है और बीमारी से तंग आकर तबीबों, हकीमों, डॉक्टरों ने इसको मायूस कर दिया है, तेरा कोई इलाज नहीं है, अगर वो बंदा भी ये दुआ 15 बार पढ़ता है तो अल्लाह के फजल करम से हर तरह की तकलीफ से वो बंदा महफूज हो जाता है। इस अमल की खासियत है। तो आज 15 माह शाबान पीर के दिन इस अमल को एक मरतबा जरूर करके देखिएगा। आजमाने के तौर पर ही चेक कर लें। ये अमल ऐसा है जिस तरीके से, जिस हाल में भी इस अमल को किया जाए, इस अमल के फौरी तौर पर असरात मिलना शुरू हो जाते हैं। वैसे तो बहुत सारे अमाल, बड़े बड़े अमाल हमने आपको बताए हैं, लेकिन ये एक अनोखा अमल है, ये एक निराला अमल है। अगर इसको तमाम अमाल का, तमाम वज़ाइफ का सरदार भी कहा जाए तो ये कम होगा, क्योंकि ये एक ऐसी दुआ है कि जिसके जरिए इंसान की तकदीर बदल जाती है, इंसान का मुकद्दर संवर जाता है। वो बड़ा खुशकिस्मत इंसान होगा जो आज इस अमल को, इस दुआ को पढ़कर अल्लाह की बारगाह से अपने हालात को तब्दील कराएगा। तो इसलिए नाजरीन, मैं भी ये दुआ पढ़ता हूँ, आप सब दोस्त अहबाब इस दुआ को पढ़िएगा। पूरा दिन आपके पास है और ये 15 माह शाबान पीर का दिन है, इसकी बरकतें हासिल कर लें। जितना ज्यादा हो सकता है आज इस दिन के अंदर अपने रब को राजी कर, इससे जो हासिल करना चाहते हैं, जो अपने मुकद्दर में लिखवाना चाहते हैं, जिसके पास औलाद नहीं वो इस दुआ को पढ़कर औलाद मांगे तो अल्लाह औलाद अता फरमा देता है। जो बंदा गुर्बत का शिकार हो तो अल्लाह उसको गुर्बत से निकाल कर माला माल कर देता है, उसके घर को रिज्क से मालो माल कर देता है। ये दुनिया तो कुछ भी नहीं है, अगर वो बंदा दुनिया की हुकूमत भी मांगे तो रब उसको अता फरमा देता है। जिस बंदे ने ये दुआ पढ़ी और दुआ पढ़ने के बाद अगर अल्लाह की बारगाह से सोने के पहाड़ भी वो मांगता है तो रब उसको अता फरमा देता है। इसलिए नाजरीन, जल्दी से इस अमल को अपने हाथ की उंगलियों पर कर लें, क्योंकि वक्त बड़ा कीमती है, गुजर रहा है, ये वक्त गुजर जाएगा। जब गुजर जाए तो फिर ये वक्त हाथ नहीं आएगा। इसलिए नाजरीन, अभी वक्त है, इस अमल को एक मरतबा करके देखिएगा, क्योंकि इस महीने के अंदर अल्लाह ताला हर नेक आमाल का अजर उसको दुगना अता फरमाता है। जो बंदा भी इस अमल को करता है वो शख्स बड़ा खुश नसीब होता है, जो बंदा इस अमल को कर लेता है। इसलिए अगर खुश नसीबों में अपना नाम शामिल करवाना चाहते हो तो फिर इस अमल को करके देखिएगा, क्योंकि माह शाबान इसके बारे में हुक्मात फरमाते हैं कि रजब गुनाहों से बख्शिश तलब करने के लिए है, शाबानुल मुअज्जम ऐबों से दिल की इस्लाह करने के लिए है, रमजानुल मुबारक का महीना ये दिल को रोशन करने के लिए है, और लैलतुल कदर की जो रात आती है अल्लाह ताला का कुर्ब हासिल करने के लिए है। तो नाज़रीन, इसलिए जल्दी करें, अभी इसके लम्हात बाकी हैं। जो शख्स पूरा महीना कोई अमल नहीं कर सका, आज इस अमल को बस कर ले तो सारे महीने के आमाल
माल जितना उसको फायदा हो जाएगा। जिस खुश नसीब ने ये महीना पा लिया और इस महीने में अल्लाह तबारक व तआला की ये अता की हुई दुआ पढ़ ली, हजूर की ये अता की हुई दुआ पढ़ ली, ये अल्लाह वालों की अता की हुई दुआ पढ़ ली, इंशाअल्लाह वो बंदा आला मकाम पर पहुंचेगा और उसको वो चीजें मिलेंगी जिसका उसने कभी अपनी जिंदगी में तसव्वुर नहीं किया। तो प्यारे नाज़रीन, इस दुआ को आपने इस तरतीब के साथ पढ़ना है कि आपने वजू कर लेना है। वजू करने के बाद आप इसको अपने हाथ की उंगलियां गिनकर आपने इसके ऊपर पढ़ना है। आप जब हाथ की उंगलियों पर पढ़ेंगे तो इंशाअल्लाह आप देखिए कि आपकी जिंदगी में कैसे एक नूर आता है, कैसे आपकी जिंदगी में एक रोशनी आती है, कैसे आप माला माल होते हैं। तो सबसे पहले आपने ये अमल पढ़ने के बाद दुआ भी मांगनी होगी। दुआ का तरीका भी मैं आपको बता दूंगा कि आपने वो कैसे पढ़नी है और अल्लाह आप पर कैसे रहमो करम फरमाता है और कैसे आपके लिए रिज़्क़ के आसमानों के तमाम दरवाजे खोलते हैं। और ये अमल वो है जिसके जरिए हर दुआ कबूल हो जाती है। आपकी अगर कोई सदियों से दुआ कबूल नहीं हो रही और आपकी कहीं से कोई बात नहीं बन रही तो फिर आप इस अमल को एक मर्तबा करके देखिएगा। इसका तरीका जरा तवज्जो के साथ सुनिएगा और समझिएगा, फिर मुझे बताइएगा कि कितना इस अमल के जरिए आपको फायदा हासिल हुआ है। क्योंकि मैं आपको बता रहा हूँ कि सबसे पहले वजू करना है, वजू के बाद आपने दरूद पाक पढ़ना है। हजूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम की ज़ात अक़दस पर जो दरूद पाक आता है आप वो पढ़ सकते हैं, वरना जो हम नमाज के अंदर दरूद पढ़ते हैं आप वो दरूद पढ़ लें। क्योंकि दरूद पाक के बारे में एक हदीस पाक में, इसको जरा समात कीजिएगा। मैं आपको अमल की तरफ ले जा रहा हूँ, जरा तवज्जो के साथ मेरी बात को सुन लीजिएगा और सुनने के बाद फिर इस अमल को फौरी तौर पर कर लीजिएगा। अगर आपने कहा कि मैं बाद में कर लूंगा तो शैतान आपको बरगलाएगा, वो करने नहीं देगा। शैतान की तो कोशिश होती है कि मैं बंदे को अल्लाह से दूर कर दूं और हमारी कोशिश है कि हम आपको अल्लाह के करीब कर दें। इसलिए आपने शैतान का मुकाबला करते हुए फौरी तौर पर इस अमल को करना है। वो आपके जहन में बहुत सारे वसवसे डालेगा, आपको रोकेगा, लेकिन आपने इसकी एक नहीं सुननी, बस इस अमल को करना है। और सबसे पहले हजूर की ज़ात पर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दरूद पाक पढ़ना है। और अमल का जो तरीका समझा रहा हूँ और इसको तवज्जो के साथ आपने सुनना है। कहीं से कोई भी बात रह गई तो फिर इस अमल से आपको फायदा नहीं होगा। देखिए, जब हम इस अमल को इसके मुताबिक करते हैं, जब हम नमाज को नमाज के मुताबिक पढ़ते हैं, जैसे ही इसका रकू का तरीका है, रकू को रकू के तरीके के मुताबिक, सजदे को सजदे के तरीके के मुताबिक, कयाम को कयाम के तरीके के मुताबिक, तो फिर हमारी नमाज कबूल होती है। अगर हम महज ऐसे ही खड़े हो जाएं और न रकू सही करें न सजदा सही करें तो फिर हमारी नमाज कबूल नहीं होती। इसी तरह जब हम अल्लाह का जिक्र करेंगे, ये दुआ तो फिर इस तरीके के मुताबिक करेंगे तो इंशाअल्लाह फिर हमारी ये दुआ जो हम मांगेंगे, जो हम दुआ करेंगे, जो हम ये दुआ पढ़कर रब की बारगाह में मांगेंगे, इंशाअल्लाह फौरी तौर पर अल्लाह की बारगाह से अता कर दिया जाएगा। क्योंकि आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने खुद इरशाद फरमाया, जो मुझ पर एक मरतबा दुरूद पाक पढ़ता है अल्लाह ताला उस पर 10 रहमत नाजिल फरमाता है। तो एक बार दुरूद पाक पढ़ने से इतना मकाम, इतनी फजीलत मिल रही है कि 10 इस बंदे पर रहमतें नाजिल होती हैं, 10 गुनाह मुआफ होते हैं, 10 दर्जात इस बंदे के बुलंद होते हैं। तो दुरूद पाक तो वैसे ही एक ऐसी इबादत है कि जो अल्लाह की बारगाह में फौरी तौर पर कबूल हो जाती है। इसमें ताखीर का कोई तसव्वुर ही नहीं किया जा सकता। नाज़रीन, दुरूद पाक एक बार सवाब की नीयत से मेरे साथ भी पढ़ें। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद व अला आलि मुहम्मदिन कमा सल्लैता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। अल्लाहुम्मा बारिक अला मुहम्मद व अला आलि मुहम्मदिन कमा बारकता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। तो आपने औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम पढ़ने के बाद आपने दुरूद पाक पढ़ना है। और दुरूद पाक के हवाले से मैंने आपको बता दिया था कि कौन सा दुरूद पाक पढ़ना है। जो हम नमाज के अंदर पढ़ते हैं वो पढ़ लें, ये जो आपको आसानी के साथ ज़बानी याद है सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पढ़ लें, जो आपको आसान लगता है वो पढ़ लें। दुरूद पाक के पढ़ने की कोई पाबंदी नहीं, आप कौन सा पढ़ें। अबुल हसन शाज़ली रहमतुल्लाह अलैह फरमाते हैं, एक दफ़ा मैं सफ़र कर रहा था, रात को ऐसी जगह ठहरना पड़ा जहाँ बकसरत जंगली जानवरों और दरिंदे थे। मैं आपको बता दूं कि ये अमल आपको हर तरह के दुश्मनों से भी महफूज करेगा। हर वो चीज़ आपको नुकसान पहुँचाने की कोशिश करती है, इससे भी ये दुआ आपको महफूज करेगी। ये दुआ बड़ी आसान सी है, तकरीबन हर शख्स इस दुआ के बारे में जानता है, लेकिन अक्सर लोग नहीं भी जानते होंगे, लाजमी नहीं, लेकिन ये आज के दिन की बड़ी खास और बड़ी अहम
دعا ہے۔ اس دعا کو پڑھنے والا بندہ کبھی بھی محروم نہیں رہتا، وہ اس کو ضرور نواز دیا جاتا ہے۔ اس کے جتنے بھی گھر کے اندر پریشانیاں ہوں، نحوستیں ہوں، اس کے اوپر جتنی بھی بدبختی چھائی ہو، اس عمل کے آگے ٹک نہیں سکتی، اور جو کوئی شخص اس عمل کے ذریعے رب کی بارگاہ سے جو بھی مانگتا ہے اس کو ضرور بضرور اسی دن عطا کر دیا جاتا ہے، اسی دن ہی اس بندے کو مل جاتا ہے۔ اور جو بندہ نظر بد، جادو، حسد، کینے، کسی بھی قسم کا کسی بھی چیز کا شکار ہوا ہے، تو اس کو کسی نے نظر لگا دی ہو یا کچھ کر دیا ہو، اس کا رزق بند کر لیا ہو، اس طرح کے معاملات بھی ہوں، تو اللہ کے فضل و کرم سے اس دعا کے آگے وہ ٹکتے نہیں ہے، فوری طور پر سب کچھ ختم ہو جاتا ہے اور بندہ خوشحال ہو جاتا ہے، اور وہ بندہ اللہ تعالیٰ کے قرب میں چلا جاتا ہے، اور یہ دعا اس بندے کی قبولیت کا ذریعہ بن جاتی ہے۔ اس لیے ناظرین، یہ دعا ذرا ایک مرتبہ سنیے گا توجہ کے ساتھ، میں آپ کو اس کا طریقہ بھی سمجھاتا ہوں کہ کس طریقے کے ساتھ اس کو پڑھنا ہے۔ اس دعا کو پڑھنے والا بندہ کبھی بھی کسی جگہ بھی ہارتا نہیں ہے، ہمیشہ اس کو فتح ملتی ہے، دائمی علاج بیماری سے اس بندے کو ہمیشہ کے لیے نجات مل جاتی ہے، اگر کوئی پریشانی ہو تو اس کا ہمیشہ کے لیے خاتمہ ہو جاتا ہے، اور مقروض بندہ اگر اس دعا کو پڑھتا ہے تو اس کا سارا قرضہ بھی اتر جاتا ہے۔ اس لیے میں نے کہا کہ جتنا بھی وہ مانگتا ہے اس کو رب کے خزانوں سے اتنا ہی عطا کر دیا جاتا ہے، اور اسی طرح جو لوگ اپنے گھروں سے نحوست اور بے برکتی کا ہمیشہ ہمیشہ کے لیے خاتمہ چاہتے ہیں، اور وہ اپنے گھر کو ہمیشہ ہمیشہ کے لیے مال و دولت سے بھرا ہوا دیکھنا چاہتے ہیں، ہر میدان میں کامیابی اپنا مقدر بنانا چاہتے ہیں، اور وہ شخص جو ہر طرح کی مشکل کا حل چاہتا ہے اور ہمیشہ کے لیے صحت یابی چاہتا ہے، اس شخص کو چاہیے آج اس عمل کو خلوص دل کے ساتھ، محبت کے ساتھ، ادب کے ساتھ بیٹھ کر یا کھڑے ہو کر جس حال میں بھی کرنا چاہتا ہے توجہ کے ساتھ کرنا ہے، اور اپنے رب کو حاضر ناظر جانتے ہوئے اس عمل کو کرنا ہے۔ یہ دعا میں آپ کو یاد کروا دیتا ہوں، بڑی آسان سی دعا ہے، انشاءاللہ آپ میرے ساتھ پڑھیں گے تو آپ کو یہ دعا یاد ہو جائے گی، پھر میں اس کا طریقہ بھی آپ کو سمجھاتا ہوں۔ چلتے ہیں، ہم پہلے اس دعا کو سیکھ لیتے ہیں اور پھر اس کا طریقہ بھی ہم سمجھتے ہیں۔ دیکھیے، یہ دعا وہ ہے کہ جو ہم اگر پڑھ لیں، اس دعا کو پڑھ کر ہم اگر زہر کو بھی منہ میں رکھ لیتے ہیں، زہر والا کھانا بھی اگر کھا لیں، تو اللہ کے فضل و کرم سے وہ زہر شدہ کھانا جو ہے، اس کی زہر بھی بندے پر اثر نہیں کرتی، اس قدر یہ اتنی طاقتور اور اتنی اعلیٰ دعا ہے۔ اس لیے اگر آپ ہر قسم کے نقصان سے بچنا چاہتے ہیں اور ہر قسم کی مشکل سے بچنا چاہتے ہیں تو اس کو ایک مرتبہ پڑھ کے دیکھیں۔ میرے علم میں کئی ایسے واقعات آج بھی ہیں کہ جنہوں نے اس کو پڑھا اور پھر ان کو اس دعا سے اتنا فائدہ ہوا کہ ہمیشہ ہمیشہ کے لیے ہر مشکل سے نجات مل گئی، جس میں لڑکے بھی شامل ہیں، لڑکیاں بھی ہیں، اور وہ لوگ جن کی شادیوں میں رکاوٹیں تھیں، پریشانیاں تھیں، کئی ایسے جاننے والے ہیں، اور کئیوں کے تو میں نام بھی جانتا ہوں، تقریباً لگ بھگ 25-30 تو ایسے ہیں کہ جن کے بارے میں جاننے جاتے ہیں، اور لڑکی ہو یا لڑکا، اور ایسے لڑکے تھے اور ایسی لڑکیاں تھیں جن کی شادیوں میں رکاوٹیں ڈالی گئی تھی، شیطانی علوم کا سہارا لیا گیا تھا، یوں ہی اس بات کا احساس ہوا کہ رشتے میں بندش ہے، جادو ہے، اس طرح کے معاملات ہیں، تو اس کے توڑ کے لیے انہوں نے سورۃ طٰہٰ پڑھنا شروع کی، اور یہ بھی بہت مجرب ہے، یہ سورت مریض خود بھی پڑھے تو بہترین ہے، روزانہ ایک مرتبہ اس سورت کی تلاوت کرے تو یہ اس کے لیے بہتر ہے۔ لیکن میں جو عمل آپ کو بتا رہا ہوں یہ وہ عمل ہے کہ اس میں کسی قسم کا کوئی شک نہیں، حقیقت یہ ہے کہ اگر جو بندہ اس عمل کو پڑھتا ہے اور اس دعا کو پڑھتا ہے، زندگی بھر کبھی جادو جنات اس طرح کے معاملات اس کے قریب ہی نہیں آتے، اور کبھی غربت اس کے گھر کے قریب ہی نہیں آتی، اس قدر طاقتور یہ دعا ہے۔ اس کو ذرا سمجھیے گا، میں آپ کو سمجھاتا ہوں، اور اس دعا کو توجہ کے ساتھ سنیے گا۔ یہ دعا بڑی آسان سی ہے، کھانے سے پہلے اور اس کے بعد اس دعا کے بارے میں آقا علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا تھا، یہ وہ دعا ہے کہ جس دن یہ بندہ صرف ایک بار دعا پڑھ لیتا ہے، اس دن اس بندے کو موت نہیں آتی، اس بندے کے ساتھ کوئی حادثہ نہیں ہوتا، اس بندے کو کوئی پریشانی اس دن نہیں آتی۔ تو اگر آپ اس کو روزانہ کی بنیاد پر اس عمل کو کرنے کے بعد اگر آپ ساری زندگی کے لیے محفوظ ہونا چاہتے ہیں، تو ساری زندگی کے لیے آپ چاہتے ہیں کہ ہمیں اس دعا سے فائدہ ملتا رہے اور ہم مالا مال ہوتے رہیں، ہمارے لیے ساری زندگی رزق کے دروازے کھلتے رہیں، ہماری اولاد کے لیے کھلے رہیں، تو پھر آپ نے اس دعا کو لازمی طور پر لکھ لیں کاپی پر، اور اپنے بچوں کو بھی سکھا دیں، بڑوں کو بھی سکھا دیں، جو گھر کا افراد ہے اس کو یہ دعا پڑھنے کا طریقہ سکھا دیں۔ آپ جب آج اس عمل کو مکمل کر لیں تو پھر میں آپ کو بتاؤں گا کہ صرف 15 بار، یہ 15 بار پڑھتے ہوئے آپ کے چند سیکنڈ لگتے ہیں، صرف کچھ سیکنڈ کے اندر اندر اس دعا کو آپ پڑھ سکتے ہیں۔ اتنی آسان دعا ہے، تو صبح و شام پھر آپ نے صرف 15 مرتبہ اس دعا کو پڑھ لینا ہے، لیکن اول و آخر ایک مرتبہ درود پاک آپ نے لازمی پڑھنا ہے۔ درود پاک جو درود ابراہیمی ہے، یہ درود پاک پڑھنا ہے تو یہ صرف آپ کے 1 منٹ کا عمل ہے، 1 منٹ صبح تو 1 منٹ شام، جب آپ اس کو کرنے کا معمول بنا لیتے ہیں، اس عمل کے
آج 15 بار یہ دعا پڑھنے کے بعد تو انشاءاللہ پھر ساری زندگی آپ کے قریب کچھ بھی نہیں آ سکتا، مال و دولت ہی ہمیشہ آپ کا دیوانہ ہوگا، آپ کے قریب آئے گا۔ جو لوگ کہتے ہیں ہمارے گھروں سے مال و دولت نے رخ پھیر لیا ہے اور ہم تو پریشان حال ہیں، تو ناظرین وہ اس دعا کو ایک مرتبہ پڑھ کے دیکھیں۔ میں خود پڑھتا ہوں، یہ دعا میں نے اس کی تاثیر کو دیکھا ہے، اس لیے آپ دوست احباب کو آج 15 ماہ شعبان پیر کے روز یہ تحفے کے طور پر دے رہا ہوں، کیونکہ ماہ رمضان کا مہینہ آگے شروع ہو جانا ہے، تو اس سے پہلے آپ اس دعا کا عمل کر لیں۔ اور اگر رمضان میں کوئی شخص کرنا چاہتا ہے تو اس کا طریقہ بھی بتا دوں گا، اور اگر آج کے دن کرتے ہیں تو بڑا مختصر سے انداز میں آپ کو پڑھنی پڑے گی، اور آپ اس دعا کے ایسے شخص بن جائیں گے کہ جس کو ہم کہتے ہیں کہ یہ بندہ تو ایسے ہے کہ یہ ہاتھ پر سرو جما لیتا ہے، تو اس قدر یہ دعا طاقتور ہے۔ اس دعا کے پڑھنے کے بعد جو مانگتے ہیں آپ کا مقدر ہوتا ہے۔ یہ دعا ذرا سمجھیے گا، میں طریقہ بھی آپ کو جو پیچھے سمجھایا اس کو ذہن میں رکھنا ہے، آگے بھی میں آپ کو بتاتا ہوں کہ اب آپ نے کیا کرنا ہے۔ پہلے آپ میرے ساتھ اس دعا کو یاد کر لیں، سب میرے ساتھ پڑھ لیں آپ کو تاکہ یاد ہو جائے، اور آسان ہے، کوئی مشکل بھی نہیں ہے، بڑی آسان ہے۔ میں نے اپنے جو شاگرد ہیں ان کو بھی یہ یاد کروائی تھی، جو میرے پاس بچے پڑھنے آتے ہیں ان کو بھی میں نے یاد کروائی ہے، اور وہ عورتیں جو دم کروانے کے لیے آتی ہیں میں ہمیشہ یہ ان کو بتاتا ہوں، اور پھر وہ ہمیشہ کے لیے جن کے بچے ساری ساری رات روتے تھے جب یہ دعا بتائی کہ اللہ کے فضل و کرم سے اب کوئی ایسی کبھی شکایت ہی نہیں آئی۔ میں دم نہ بھی کروں تو ان کو یہی کہتا ہوں بس یہ دعا پڑھ لیں، انشاءاللہ اللہ تعالیٰ فضل کر دے گا۔ تو اللہ تعالیٰ کے فضل و کرم سے یہ دعا پڑھنے سے ہر مشکل آسان ہو جاتی ہے، بچے رونا بند کر دیتے ہیں، رکاوٹیں ساری کاموں کے اندر سے ختم ہو جاتی ہیں، مال و دولت دن بدن بڑھتا چلا جاتا ہے، اتنا بڑھتا ہے کہ بندے سے سنبھالنا بھی مشکل ہو جاتا ہے۔ اس قدر اس دعا کے فائدے ہیں، اس کی فیوز و برکات ہیں، تو آپ ضرور اس دعا کو پڑھیے گا۔ صرف صبح و شام 15 بار پڑھ کے دیکھیں، ایک ہفتہ کم از کم کر لیں، پھر آپ کو پتہ چل جائے گا۔ جب آج اس عمل کو آپ 15 بار اس دعا کو پڑھیں گے تو آج ہی پتہ چل جائے گا، باقی تو بعد کی بات ہے، آپ پڑھیں یا نہ پڑھیں وہ تو ایک الگ بات ہے، لیکن جب آج اس کو اس طریقے کے مطابق صرف 15 بار پڑھیں گے تو آپ کو پتہ چل جائے گا یہ دعا کتنی پاورفل ہے اور کتنی طاقت والی ہے۔ بسم اللہ الذی لا یضر مع اسمہ شیء فی الارض ولا فی السماء وہو السمیع العلیم۔ یہ اتنی سی دعا ہے، بڑی مختصر سی ہے، اگر کسی کو بھی نہ آئے تو پھر وہ مجھ سے 1 منٹ میں بھی پوچھ سکتا ہے۔ 1-2 بار آپ اس کو بار بار دہرائیں گے تو انشاءاللہ یاد ہو جائے گی۔ ویڈیو کو آپ 2 مرتبہ 3 مرتبہ دیکھ سکتے ہیں، یا اتنی ویڈیو کو بار بار دیکھ سکتے ہیں جتنا آپ کو جب یاد ہو جائے، تو آپ اس کے بعد اس کو فوری طور پر 15 مرتبہ ہاتھ کی انگلیوں پر گن کر اس طرح پڑھیے گا۔ سب سے پہلے آپ نے درود پاک پڑھنا ہے، جو درود پاک میں آپ کو پیچھے بتا چکا ہوں۔ اسی طرح درود پاک آپ نے صرف 3 بار پڑھنا ہے، اور 3 بار درود پاک سے پہلے میں نے آپ کو تعوذ و تسمیہ کی نصیحت کی تھی، آپ نے وہ پڑھنی ہے۔ جو طریقہ میں نے بتایا تھا اس کو آپ نے مد نظر رکھتے ہوئے اپنے ہاتھ کی انگلیوں سے پڑھنا ہے، اور شہادت والی انگلی سے آپ نے اس کو پڑھنا شروع کرنا ہے۔ شہادت والی انگلی کے بارے میں تقریباً سب دوست احباب جانتے ہیں، میرے بتانے کی ضرورت نہیں، کیونکہ شہادت والی انگلی کے بارے میں تو ہر شخص باخبر ہے۔ ایسا تو ہے ہی نہیں کہ کسی کو پتہ نہ ہو، دائیں ہاتھ کی انگوٹھے کے ساتھ والی اور بڑی انگلی کے ساتھ والی جو انگلی ہوتی ہے اس کو شہادت والی انگلی کہا جاتا ہے۔ بڑی انگلی اور انگوٹھے کے درمیان کی جو انگلی ہوتی ہے اس کو شہادت والی انگلی کہا جاتا ہے۔ تو آپ نے اس سے شروع کرنا، اور جہاں 15 مکمل ہو جائیں ہاتھ کے پوروں پر آپ نے گننا ہے، پوروں پر گنتے ہوئے جہاں اس 15 تعداد مکمل ہو جائے آخر میں درود پاک پڑھنا، اور اس کے بعد آپ نے صرف یہ کلمات 15 بار پڑھنے ہیں، اور اب آپ کا عمل مکمل ہو جائے گا۔ اور اس کے بعد آپ رب کی بارگاہ سے جو مانگیں گے انشاءاللہ آپ کو وہ مل کر رہے گا۔ تو آپ نے بالآخر درود پاک پڑھنا، 15 مرتبہ اس دعا کو پڑھا، آخر میں 3 بار آپ نے یہ کلمات پڑھنے ہیں جو ابھی میں آپ کو بتانے لگا ہوں۔ اس کے بعد آپ نے اول و آخر ایک مرتبہ درود پاک پڑھ کر اول و آخر ایک مرتبہ درود پاک پڑھنا ہے۔ آخری بھی اور درمیان میں بھی آپ نے اللہ کی بارگاہ میں آج کے دن کا وسیلہ دیتے ہوئے اللہ کی بارگاہ میں دعا کرنی ہے کہ باری تعالیٰ مجھے اتنے پیسوں کی ضرورت ہے، یا میں مالا مال ہونا چاہتا ہوں، یا میں ہمیشہ کے لیے غربت سے بچنا چاہتا ہوں۔ جو آپ کی دعا ہوگی اس کو آپ اپنے الفاظ کے اندر بیان کیجئے گا، اور 3 بار اپنے خاص مقصد کا نام لینا اور
और नाम कैसे लेना है। या अल्लाह मुझे गनी कर दे, तेरी जात भी गनी है, तू मुझे गनी कर दे। या जो भी आप मांगना चाहते हैं आप उस अच्छे अंदाज से मांगे, इंशाअल्लाह जैसे जैसे मांगते जाएंगे वैसे वैसे आपका दामन भरता चला जाएगा। लेकिन मांगते हुए जब आपने बैठना है तो अपने दामन को फैलाना है। जो आपकी झोली है, जो कपड़ा होता है, उसको आपने आगे फैलाकर बैठना है और उसके बाद अपने हाथों को भी सीधा आसमान की तरफ उठाना है। उठाकर इस तरतीब के साथ दुआ मांगे। देखें कुछ लोग सिर्फ वजीफा बता देते हैं लेकिन ये तरीका नहीं बताते, इससे फिर परेशानी होती है। ये लोग फिर आपको क्या बताते हैं, मैं अक्सर सुनता हूँ लोग बिल्कुल लकीर के फकीर होते हैं, वो भी आजकल के बड़े बड़े आमाल बताने की कोशिश कर रहे होते हैं। तो इसलिए नाज़रीन मैंने आपको बड़ा आसान और मुजर्रब और ताकतवर अमल बताया है और 3 बार आपने अपनी दुआ के अंदर ये अल्फाज कहने हैं, या मूती हुवल्लाह, यानी कि ए मेरे रब, दुआ को कबूल करने वाला, अता करने वाला, यानी कि इसके बहुत ज्यादा मानी हैं। तो ये आपने 3 मरतबा सिर्फ अल्फाज बोलने हैं। तो इन अल्फाज को बोलने की बरकत से आपकी दुआ जरूर कबूल हो जाती है। लेकिन पहले ये दुआ पढ़कर अपने हाथों पे दम करके पूरे वजूद पर भी आपने फिरना होगा जो बताई है। ये आसान है, इसको याद रखें, सुबह शाम आगे जिंदगी में मामूल बनाएंगे तो जो तरीका बताया इसी के मुताबिक पढ़ते रहें, इंशाअल्लाह सारी जिंदगी में महफूज भी रहेंगे और बरकतें भी हासिल करते रहेंगे इंशाअल्लाह। अल्लाह हम सब का हामी और नासिर हो, आमीन। नाज़रीन कमेंट बॉक्स में अल्लाह ताला के 99 नामों में से एक नाम जरूर टाइप करें।